अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सियासत और सच के स्पेशल एपिसोड के साथ मैं हूं अरसलान खालिद। आज 6 सितंबर है, यौम दिफ़ाए पाकिस्तान, और एक नारा, एक बात जो हम हमेशा से सुनते आए हैं कि पाकिस्तान का दिफा नाकाबिले तस्खीर है, और ये बात हमने अमली तौर पर इस साल होते हुए देखी जब दुश्मन ने हम पर जंग मुसल्लत की। नंगी जारियत को जारी रखते हुए कुछ देर कबल उसने अपने तैयारों से फ़ज़ा से ज़मीन मिज़ाइल दागे हैं। नूर खान बेस पाकिस्तान एयरफोर्स की मुरीद बेस और शोरकोट बेस को निशाना बनाया गया है। भारत ने अफ़गानिस्तान में भी मिज़ाइल दागे हैं। हम सिर्फ उसको ये कहना चाहते हैं कि ना हम तुम्हारी ताकत, ना तुम्हारी मकारी और तुम्हारी जारियत से मरूब होने वाली कौम है। नाउ यू जस्ट वेट फॉर आवर रिस्पॉन्स। छः मई और 10 मई ये वो तारीख़ें हैं जो ना सिर्फ पाकिस्तान में हर किसी को याद रहेंगी क्योंकि हमने दुश्मन के दांत खट्टे किए और हम फतह से हमकिनार हुए, बल्कि ये वो तारीख़ें हैं जो एक डरावने ख्वाब की तरह हमारे दुश्मन भारत को भी हमेशा याद रहेंगी। जो शायद एक बहुत जोम में था, जो समझता था कि शायद वो ज़्यादा ताकतवर है, शायद हम उस तरह से तैयार नहीं हैं। ये तमाम तर गलत फहमियाँ थीं, और फिर ये गलत फहमियाँ अफवाज पाकिस्तान ने ऐसी दूर की कि अब तक भारत को पूरी दुनिया में सुबकी का सामना है, और बताने को अपनी आवाम के पास कुछ नहीं, बताने को दुनिया के लिए उनके पास कुछ नहीं। जिस तरह से मार्का हक हुआ, और उस मार्का हक में अफवाज पाकिस्तान ने एक भरपूर जवाब दिया और पाकिस्तान फतह से हमकिनार हुआ। आज इस वक्त मुझे ये बात करते हुए फ़ख्र है कि ना सिर्फ हमारे दोस्त ममालिक, बल्कि हमारे शायद जो दोस्ती में हमारे साथ ममालिक नहीं है वो भी, बल्कि दुनिया भर के ममालिक वो पाकिस्तान की सलाहियतों के इस वक्त मोतरफ़ हैं। पाकिस्तान के लिए सब कुछ तब्दील हुआ है, और इस मरतबा जो हमने जश्न आज़ादी मनाया उसका जोश और जज्बा बिल्कुल मुख्तलिफ था, क्योंकि मार्का हक था, हम कामयाब हुए थे, हमें फ़तह मिली थी। और इसी तरह 6 सितंबर जो एक्चुअल डे है जब हम पाकिस्तान के दिफा की बात करते हैं और हर साल इसको मनाते आए हैं, तो आज मज़ीद फ़ख्र है हमें कि हमने अमली तौर पर इस साल देखा कि वाकई पाकिस्तान का दिफा नाकाबिले तस्खीर है, और जब जब दुश्मन मैली आंख से देखेगा उसे भरपूर और करारा जवाब मिलेगा। आज हम मौजूद हैं LOC के अगले मोर्चों पर। मैं ज़ीरो लाइन तक भी जाऊंगा, और जिस तरह आप तमाम लोग जानते हैं कि जो कुछ होता रहा, बेतहाशा फुटेजेस, चीज़ें आपने देखी, जिस तरह से दुश्मन को कारी ज़रब लगाई गई और उसके बाद उसको सफ़ेद झंडे लहराने पड़े, वो बिल्कुल यही जगह थी, वो LOC थी, वो ज़ीरो लाइन थी, वो अगले मोर्चे थे जहाँ से हमारे जवानों ने भरपूर तरीके से जवाब दिया। उनके हौसले क्या हैं, पाकिस्तान के दिफा को लेकर वो क्या सोच रखते हैं, और फतह से हमकिनार होने के बाद उनका सीना कितना चौड़ा हुआ है और उनका वक़ार कितना बुलंद हुआ है। मैं चाहूँगा आज के प्रोग्राम में ये तमाम तर चीज़ें मैं अपने नाज़रीन को दिखाऊँ। तो हम यहाँ से अपने सफ़र का आगाज़ करेंगे और आपको लेकर जाएंगे ज़ीरो लाइन तक, ना सिर्फ अफवाज पाकिस्तान से, बल्कि यहाँ के जो मुकामी लोग हैं, जो सिविलियंस हैं, जो बेतहाशा कुर्बानियाँ देते हैं, जो अफवाज पाकिस्तान के शाना बशाना खड़े रहते हैं, और जो एक्चुअल स्ट्रेंथ है यहाँ पर अफवाज पाकिस्तान की, और उनमें शोहदा भी हैं, और नस्ल दर नस्ल वो पाकिस्तान के लिए शहीद होते आ रहे हैं। और वो माएँ भी हैं जिसने अपना शोहर, एक खातून जिसने अपना शोहर, उसने जाम शहादत नोश किया, उसने अपने बेटे को फ़ौज में भेज दिया। एक बेटे ने जाम शहादत नोश किया, उसने अपने दूसरे बेटे को फ़ौज में भेज दिया। ये वो जज्बा और वलवला है जिसकी वजह से पाकिस्तान आज भी कायम दायम है, और ता क़यामत इंशाअल्लाह कायम दायम रहेगा। आगाज़ करते हैं और कुछ बात करते हैं, देखते हैं कि यहाँ पर जज्बा क्या है और किस तरह से चीज़ें हैं, और 6 और 10 मई के दरमियान यहाँ मामलात कैसे थे। आइए चलते हैं। खड़े पर
परचम के तले ये ज़मीन पर्वत दश्तो दरियाओ धरती हर धड़कन अपनी है इस मिट्टी से बांधी हर घड़ी तैयार कामरान है हम जैसे हो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आप? ठीक हैं? बिल्कुल ठीक वेलकम टू LOC। जी नाज़रीन, मेजर अली ने हमें वेलकम किया है, हम LOC पर हैं और ज़ीरो लाइन तक भी हमने जाना है, लेकिन कुछ गुफ्तगू हम यहाँ पर करेंगे। बहुत शुक्रिया जी आपके वक्त का, और यहाँ पर आज हम तमाम तर मामलात देखेंगे। एक ही ख्याल आता है, मैं 6 सितंबर की जब हम बात कर रहे हैं तो हम हर साल 6 सितंबर और यौम दिफा के तौर पर इसको मनाते हैं, लेकिन 6 सितंबर इस दफ़ा मुख्तलिफ है। 14 अगस्त भी मुख्तलिफ थी। फातेह हैं हम, जंग जीत चुके हैं, क्या जोश और जज्बा है जवानों का? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो आपको खुशामदीद करता हूँ यहाँ पे, और दूसरा ये कि सबसे पहले मैं आपको बेसिकली ये 6 सितंबर की खुशी और 14 अगस्त की खुशी, इसका ताल्लुक़ मार्का हक़ से है। तो मैं आपको पहले ये बताता चलूँ कि मार्का हक़ में अल्लाह ताला की मेहरबानी और अल्लाह ताला के हम उन चुने हुए में लोगों में से हैं जिन्होंने सीसा प्लाई दीवार की तरह लड़ते हैं, और कौम की दुआओं से और अल्लाह ताला की मेहरबानी से हमें जो है वो ये फ़तह नसीब हुई। दूसरा ये कि यहाँ पे बेसिकली जब ये मार्का हक़ हुआ था तो जो दुश्मन है उन्होंने जो है वो आर्टली के गोले भी यहाँ पे मासूम निहत्ते अवाम के ऊपर गिराए थे। तो उस पे जो है वो हमने जब अपना साजो सामान से उनका मुंह तोड़ जवाब दिया, तो आज तक जो है ना उनकी हिम्मत नहीं हुई दोबारा वो करने की, एक गोली की आवाज़ भी नहीं चलाते। और 6 सितंबर जो है वो 6 सितंबर 14 अगस्त वो बनाने का अब मज़ा ही अलग है, क्योंकि उस एक कितनी बड़ी हमें कामयाबी मिली है, तो हम जो है उसको बहुत अच्छे तरीके से और ख़ुशी से मनाते हैं, और ये अवाम के लिए खुशखबरी की बात है। भाई साहब, एक बात जो मैं करता चला आ रहा हूँ 10 मई के बाद से, वो ये कि हमारी पिछली 2 नस्लों ने, जनरेशन्स ने अफवाज पाकिस्तान के कारनामे सुने थे, पढ़े थे, बुज़ुर्गों से सुने थे, देखा कुछ नहीं था। और जो 2019 में हुआ वो एक एस्केलेशन थी, मुकम्मल जंग नहीं थी। अब इस जनरेशन ने पहली दफ़ा जंग देखी है, और फिर ये देखा है कि कहाँ खड़ी है अफवाज पाकिस्तान, और उससे पाकिस्तान की कौम का सर फ़ख्र से बुलंद हुआ है, ये तो हम सब जानते हैं। लेकिन जो अफवाज पाकिस्तान है उनका हौसला और जज्बा जंग जीतने के बाद क्या है, उसमें क्या तब्दीली आई है? बिल्कुल तब्दीली तो जैसे हमारा जज्बा और जोश पहले था, अब तो और ज़्यादा बेहतर हो गया, और ज़्यादा अच्छा हो गया, सिर्फ़ इसलिए कि एक दफ़ा दुश्मन ने हमें ललकारने की कोशिश की और हमने फिर उनको एक दफ़ा बताया कि हम क्या चीज़ हैं। वैसे मुझे ये बताइएगा कि ये तो बिल्कुल एक वाज़ेह बात है कि जो भी जवान जिस सतह पर भी अफवाज पाकिस्तान को ज्वाइन करता है, वो एक शहादत का जज्बा और ख्वाहिश लेकर अफवाज पाकिस्तान में आता है, उसकी अटमोस्ट डिज़ायर यही होती है। क्या चल रहा था, ज़रा मुझे ये बताइएगा, जब ये 6 मई हुआ, पता चला बीइंग अ सोल्जर आपको कि जी जंग मुसल्लत हो गई है और फुल फ्लेज हो गई है आपके जवानों में, ज़ाहिर आप बैठते हैं, बात करते हैं, खाना साथ का, क्या एक थॉट प्रोसेस क्या था उस वक्त सबका, मैं वो जानना चाहूँगा, बड़ा ज़रूरी है। बिल्कुल, आप यकीन नहीं करते कि जवान तो जवान, यहाँ तक कि जो सिविल आवाम है हमारे साथ जो यहाँ पे करीब रहती है, वो भी इतना पुरजोश थे, और वो कह रहे थे कि बस आप हमें किसी तरह मौका दें और हम इनको बताते हैं कि हम जो हैं वो क्या कर सकते हैं। और जिसका नतीजा आप लोगों ने देखा है, वो तो उनको तो मौका नहीं मिला था, वो तो कहते सर हमें मौका मिले तो हम जो है वो इंडियन पोस्ट जो है वो लेकर आ जाएं। तो ये उनके मोटिवेशन और उनका वो जज्बा था जिसकी बदौलत आपके सामने जो है वो अल्लाह ताला ने हमें जो है वो फ़तह कामयाबी दी। आपने सिविलियंस का जिक्र किया और ये बड़ा अहम है, ख़ास तौर पर उनकी सपोर्ट, और जो हम रास्ते में आते हुए देखते आए हैं कि बिल्कुल कंधे से कंधा मिलाकर खड़े हैं यहाँ के अवाम। ये क्या इनका दिल जीतने के लिए, इनकी आपसे मोहब्बत जीतने के लिए को ख़ास इक़दामात किए जाते हैं, या ये वैसे ही दीवाने अफवाज पाकिस्तान के और पाकिस्तान की सरहदों? नहीं, हम जो है वो मोस्टली एक तो इनके अंदर वैसे ही फ़ौज के लिए बहुत प्यार है, दूसरा ये कि हम ज़्यादातर जैसे आप देखा होगा कि हम यहाँ पे कश्मीर में जो है ना डिप्लॉय होते हैं, तो
تو ادھر جو ہے وہ جو لوکل لوگ ہیں یہاں کے رہنے والے، جیسے کہ ہمارا میڈیکل کا سیٹ اپ ہے، جو کوئی بھی سول بیمار ہوتا ہے، کچھ ہوتا ہے تو ہمارا جو ہے وہ ڈاکٹر جو ہے وہ اس کو جا کے چیک کرتا ہے. کوئی ایمرجنسی ہو جاتی ہے، بڑی دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ کافی گاڑیاں یا کوئی چیز کے ان کو میں نے راستے میں ایک ایمبولینس، ایک فوجی ایمبولینس میں بالکل جاتے ہوئے دیکھا. بالکل وہ آپ کے سامنے ایک جو ہے وہ چلتا پھرتا ثبوت ہے کہ اسی طرح یہ ایک سول بندہ تھا، وہ بیمار ہو گیا تھا، بٹ وہ ظاہری بات ہے ایمبولینس سول آنے میں ٹائم لگتا ہے، تو پھر ہم لوگ جو ہیں وہ اپنی ایمبولینسز یوز کرتے ہیں ان کے لیے، تاکہ جو ہے ان کو بر وقت ٹریٹمنٹ ملے اور جو ہے ان کی صحت اور طبیعت جو ہے وہ ٹھیک رہے. ہم لوگ جو فارورڈ ایریا میں بھی ہوں اور پیچھے بھی ہوں، تو جہاں پہ بھی ہم لوگوں کو میڈیکل وائز اور ان کی فلاح و بہبود کے لیے اسپیشلی اسکولز اور یہ وہ ان کی کے لیے جو بھی ہمیں اقدام اٹھانا پڑتا ہے ہم اٹھاتے ہیں. تو یہ چیز بھی جو ہے ان لوگوں میں ہمارے لیے مزید پیار اور محبت پیدا کرتی ہے. ڈیفینیٹلی جی، اور وہ پیار ہمیں ارد گرد نظر بھی آ رہا ہے جو لوگوں میں ہے، اور بالکل جس طرح سے وہ موٹیویٹڈ ہیں، چارجڈ ہیں، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. ہم ہیں کھڑے پرچم کے تلے. ناظرین، جب ہم جوش اور ولولے اور جذبے کی بات کرتے ہیں تو اس قوم کا اور اس قوم کی ماؤں کا جذبہ یہ ہے کہ ان کے بیٹے ہوں تو ایک شہادت، اس کے بعد مزید بیٹے ہوں تو وہ بھی ملک کی خاطر موجود ہوتے ہیں، اور وہ مائیں انہیں بھیجتی ہیں ملک کی حفاظت کے لیے، اور وہ بھی جام شہادت نوش کرتے ہیں، اور ان کی ماؤں، ان کے خاندانوں کو اس بات پر فخر ہوتا ہے. تو یہ وہ قوم ہے جس کو شکست دینے کے بارے میں ہمارا مکار اور عیار دشمن سوچتا ہے، اور یہ غلطی اس نے مئی کے مہینے بھی کی تھی. میں نے کہا جہاں میں مقامی علاقے میں موجود ہوں، یہاں پر لوگوں کی بے حد قربانیاں ہیں، یہاں سے بہت سارے لوگ افواج پاکستان میں جاتے ہیں، اور میں چاہوں گا کہ جو بہن میرے ساتھ موجود ہیں وہ اپنی کہانی خود بتائیں، اور پھر آپ کو اندازہ ہوگا کہ اس قوم کا جوش اور ولولہ، اس قوم کی مائیں بہنیں اور بیٹیاں کیا جوش اور ولولہ رکھتی ہیں. السلام علیکم جی. ہمارے خاون جڑے نا شہید ہوئی گئے سن 2024 سن. ایک بیٹی ہے، ایک بیٹا ہے. بیٹا جڑا انہاں شہادت تو بعد پیدا ہوا، ایک بیٹا ایک بیٹا. مطلب آپ نے یہ بتایا کہ آپ کے جو خامن تھے وہ سن 2000 میں انہوں نے شہادت نوش فرمائی، اور اس وقت وہ افواج پاکستان میں تھے، اور دشمن سے لڑتے ہوئے ان کو شہادت نصیب ہوئی. ہاں جی. اور ان کی شہادت کے جس طرح سے چند ماہ بعد آپ کا بیٹا پیدا ہوا. 5 مہینے بعد. 5 مہینے بعد آپ کا بیٹا پیدا ہوا، اور اس وقت وہ بھی افواج پاکستان میں. کبھی یہ خیال آپ کو آیا ہو کہ میرے خامن فوج میں تھے، اس دنیا میں نہیں رہے، ان کو شہادت ملی، اب میرا بیٹا میں فوج میں بھیجوں نہ بھیجوں؟ شکر الحمدللہ، اللہ نے ذات اساں فوج نے سرے پر اللہ تعالیٰ اتھا توڑی پہنچایا. اللہ تعالیٰ بچیاں کی بھی زندگی دے اساں، اللہ تعالیٰ اساں پھر بھی انشاءاللہ اساں فوج نال جس طرح اساں فوج آسی اساں اس طرح ٹرسوں. اب یہ وہ جذبہ ہے جی جس کی میں بات کر رہا تھا، کہ جو بھی خیال ان کو آئے، جس طرح بھی یہ آپ دیدہ ہوں، ان کی آنکھوں میں آنسو آئیں، لیکن افواج پاکستان پہ پورا بھروسہ ہے انہیں، اور یہی وجہ ہے کہ انہوں نے اپنے صاحبزادے، اپنے بیٹے کو بھی فوج میں بھیجا. میں سلام پیش کرتا ہوں جی آپ کے جذبے کو، اور الفاظ کم پڑ جاتے ہیں بات کرنے کے لیے اور کہنے کے لیے. جس طرح سے میں نے پہلے کہا کہ جو ایک ہمارا غمزرف دشمن ہے وہ سمجھتا ہے کہ اس قوم کے ساتھ وہ جنگ لڑے گا، یا اس قوم کو وہ کبھی اس کے خوابوں میں بھی وہ شکست دے سکے گا. تو یہ سن لیں، یہ پیغام ہے. یہاں پر یہ مائیں ہیں، اس ملک میں اس قوم کو شکست دینا شاید اس کے لیے آنے والے کئی سو سالوں میں، اس کی نسلوں میں بھی یہ بات ممکن نہ ہو، جب تک ایسی مائیں، ایسے بچے جن رہی ہیں اور وہ یہ جوش اور ولولہ رکھتی ہیں. مقامی لوگوں سے ہم نے بات کی، ہم آگے بڑھیں گے. مزید جو ہمارے جوان ہیں ان کا جذبہ جاننا بہت ضروری ہے، جو عملی طور پر فرنٹ لائن پر موجود تھے، اگلے مورچوں پر موجود تھے اور بھرپور جواب دے رہے تھے دشمن کو. اب ان کے مورچے بھی آپ کو دکھائیں گے، دشمن کی پوسٹ بھی وہاں سے آپ کو دکھائیں گے، اور بتائیں گے کہ یہاں پر مارکہ حق کیا تھا اور کیا ہوا. چلیں آگے بڑھتے ہیں. میں سب میرے خیال سے مجھے اب پروٹیکشن گیئر پہننے کی ضرورت ہے، تھوڑی سی پروٹیکشن کے لیے، کیونکہ زیرو لائن پہ جانا ہے، اور یہ وہ مقام ہے جہاں پر دشمن بالکل قریب ہے، مجھے بتایا گیا. تو ناظرین چلتے ہیں، تھوڑی سی تیاری کریں گے، تھوڑی سی پروٹیکشن لیں گے جو آگے جانے کے لیے ضروری ہے، کیونکہ ہر وقت ایک خطرہ رہتا ہے یہاں پر. اور اس کے بعد پھر آپ کو ہم زیرو لائن تک لے کے جائیں گے،
اور دکھائیں گے کہ وہاں پر جوانوں کا کیا جذبہ ہے اور ख़اص طور پر مئی کے مہینے میں کیا کچھ ہوا ان کی زبان میں. ساتھ رہیے. ہم ہیں کھڑے پرچم کے تلے وعدے ہیں کیے خود سے. ہم جا رہے ہیں بالکل زیرو لائن کے قریب اور کیپٹن علی حیدر میرے ساتھ ہیں. بہت شکریہ آپ کے وقت کا. ہم تھوڑا سا آگے موو کرنا بھی شروع کرتے ہیں اور جس طرح سے میں نے کہا ہم زیرو لائن کی طرف جا رہے ہیں. کیپٹن صاحب بتائیے گا, آپ یہاں موجود تھے جو 6 مئی اور 10 مئی کے درمیان اس LOC پر جو کچھ ہوتا رہا, اور پھر جس طرح ہم نے سنا سفید جھنڈے لہرا دیے, جس طرح سے دشمن کو شکست ہوئی, کیا اس وقت کے احساسات جذبات کیا تھے جب ایک مکمل جنگ ہم پر نافذ کی گئی؟ یہ دیکھیں, جب اس طرح کا مارکہ یہ پچھلی بار ہوا, اس سے پہلے 2019 کا بھی ہوا, تو ہمارے جوانوں میں الحمدللہ ہمیں اتنا کانفیڈنس ہے ان پہ کہ وہ ایسے ٹائم پہ اپنا فل 100% پرفارمنس اپنی دے سکتے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ جیسے کہ پیس میں ہم اپنا ٹائم دیتے ہیں ریگولرس ٹریننگ کو, سپوز ایکسرسائزز کو, اسی طرح لائیو پریکٹس فائرنگ کو, تو اس چیز پہ ہم زیادہ فوکس کرتے ہیں. اینڈ وین اٹ کمز ٹو وار سو دیٹ ٹریننگ ٹرنز انٹو ایکشن. سو اسی طرح ہماری پھر سپورٹنگ آرمس کے ساتھ کوآرڈینیشنز ہوتی ہیں تاکہ وہ ویل پریپیئرڈ رہیں کسی بھی ان ایونچوئلٹی کے لیے. تو جس طرح کہ یہ ہماری تیاری پوری تھی اور مارکے حق میں پوری دنیا نے دیکھا, دشمن نے ادھر سفید جھنڈے لہرا دیے تھے, اس کے علاوہ پوری دنیا کو پتہ ہے کہ ایئر فورس میں ہمارا کیا رہا, 6-0 ابھی تک, ایوری باڈی نوز. اب جیسے ہم آگے بڑھ رہے ہیں اور بتایا یہ گیا ہے ہمیں کہ جس جگہ ہم جا رہے ہیں وہاں سے دشمن کی چیک پوسٹ, دشمن کی پوسٹ خاصی قریب ہیں. جی بالکل, آپ ابھی لائن آف کنٹرول کے بالکل اگلے محاذ پہ موجود ہیں. اس سے ہم تھوڑا اور آگے جائیں گے تو وہ بالکل زیرو لائن بن جاتی ہے. اور یہ سیفٹی میئرز جو ہم نے لیے ہوئے ہیں یہ بھی ڈیفینیٹلی Obviously, اسی لیے ہیں. مجھے بتائیے کتنا فرق پڑتا ہے, کیونکہ LOC بہت طویل ہے, کچھ جگہوں پر بہت قریب ہیں پوسٹ دشمن کی, کچھ جگہوں پر دور ہوتی ہیں. جی بالکل. اس سے کتنی انٹینسٹی میں اضافہ ہو جاتا ہے جب بالکل قریب ہے دشمن آپ کے, اور جن جگہوں پر دور ہے اس سے کیا فرق؟ تو اس طرح سے اگر ہم دیکھیں قریب والی کی بات کریں نا, تو ہمارے کچھ الرٹ لیول ہوتے ہیں. ابھی جو سب سے قریب پوسٹ ہے تو اس پہ ہمارا الرٹ لیول جو ہے وہ کافی ہائی رہتا ہے. اسی طرح جو تھوڑی دور والی پوسٹ ہیں اس پہ الرٹ لیول کے حساب سے اس طرح کی ڈیوٹیز ہوتی ہیں. لیکن جب بھی کوئی اس طرح کی موومنٹ یا کوئی چیز آبزرو ہوتی ہے تو تمام پوسٹیں جو ہے یہ کمیونیکیشن سسٹم ان کا بالکل کنیکٹڈ رہتا ہے. تو ایوری باڈی از ویری ویل پریپیئرڈ. چلے آئیں آگے بڑھتے ہیں اور مزید یہ پوسٹ بھی دیکھیں گے ہم, اور اسی طرح بات چیت آپ سے جاری رہے گی. یہ زمین پربت دشت و دریا ہو, دھرتی ہر دھڑکن اپنی ہے اس مٹی سے باندھی. ہر گھڑی تیار کامران ہے ہم. نعرہ تکبیر. جی تو اس وقت جیسا کہ ہم بالکل LOC پر اس وقت موجود ہیں, اور یہ مورچے جس طرح کیمرہ آپ کو دکھا سکتا ہے, اور آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح یہ ہمارے جوان 24/7 دن کے 24 گھنٹے, ہفتے کے 7 دن, پورا مہینہ, یہ سال کے 365 دن اسی طرح سے چاق و چوبند اپنی ذمہ داریاں, اپنے فرائض کو مکمل طور پر نبھا رہے ہوتے ہیں. یہ آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں. اور یہ جس طرح سے بات ہوئی کہ دشمن نے سوچا نہیں تھا کہ ہم کتنے الرٹ ہوں گے 6 مئی کے بعد, اور ان کو یہ اندازہ نہیں تھا کہ ان کو رسپانس کیا ملے گا. اور پھر جب رسپانس ملا تو وہ پریشان ہو گئے, اور پھر اپنی شرمندگی کو چھپانے کے لیے ان کو سفید جھنڈے لہرانے پڑے اور ٹائم آؤٹ لینا پڑا ہم سے. السلام علیکم بھائی. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ میرا نام عامر نیازی. عامر, مجھے تھوڑا سا یہ بتائیں گے کہ کب سے آپ یہاں پر موجود ہیں LOC کی اس جگہ پر؟ جی میں پچھلے 2 ماہ سے ادھر ڈیوٹی پہ ہوں. آپ 2 ماہ سے یہاں ڈیوٹی پہ ہیں؟ جی. یعنی کہ آپ بعد میں آئے ہیں جب 9 مئی 10 مئی گزر چکا تھا؟ جی اس شب کو میں تھا یونٹ میں ہی حاضر, لیکن کہیں اور ڈیوٹی پہ تھا. اب چاہے ڈیوٹی یہاں ہو یا کہیں اور ہو, ڈیوٹی تو ڈیوٹی ہے, اور آپ نے بھرپور ہیں بھائی. وہ تھوڑا سا بتائیے گا کہ کیا معاملہ کیا تھا جب اچانک کیا خبر آپ تک پہنچی, اور جوش جذبہ کیا تھا جب پتہ چلا کہ بھارت ایک آپریشن کے نام پر جنگ مسلط کر رہا ہے پاکستان پہ,
اور تیاری تو آپ کی 365 دن رہتی ہے، لیکن آپ کو یہ لگا ہو کہ اب جواب دینے کا وقت آ گیا؟ جی الحمدللہ ہم بالکل ریڈی تھے. 6 تاریخ کی شب کو انڈیا نے ہمارے نہتے سویلین پہ بزدلانہ وار کیا، جس کا ان کو بھرپور جواب اس ٹائم بھی ملا، اور ایک اچھی سی تیاری کے ساتھ جو ہم نے ان کو 9 کی شب کو ہم نے ان کو ایسا ایک اچھا سا جواب دیا کہ اس کے بعد دشمن نہ کبھی انشاءاللہ اس بزدلانہ وار کرنے کے بارے میں سوچے گا، اور نہ ہی ہم نے ان کے اندر کوئی ایسی کوئی گنجائش چھوڑی ہے الحمدللہ. اب مجھے تھوڑا سا یہ بتائیے گا کہ فرق کیا ہے ہم میں اور ان میں؟ جذبہ ایمان ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہے، یہ کلمہ ہے، یہ شہادت کا ایک شوق ہے، ایک جذبہ ہے جو ہمیں ان سے مختلف بناتا ہے اور ہم برتری لے جاتے ہیں. جی الحمدللہ، جیسا کہ آپ نے بتایا ہے کہ ہمارے اندر جذبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی ایک جو سٹرینتھ ہے، ایک جو پاور ہے، تو وہ ہماری ایک قسم کی ہماری بیک بون ہے. تو اس کو ساتھ لیتے ہوئے ہم الحمدللہ جب بھی دشمن کو ہمیں وار کرنے کی، جوابی کارروائی کرنے کی ضرورت پیش آئی، تو الحمدللہ ہمارے جذبے جو ہے نا ان کا ایک لیول تھا، وہ کہیں ایک الگ لیول پہ تھی، اور الحمدللہ دشمن کو ہم نے ایسے جواب دے دیے ہیں کہ دوبارہ دشمن پہلی بات ہے کہ وار کرنے کا سوچے گا بھی نہیں، اگر سوچے گا بھی تو پتہ نہیں کتنی بار سوچے گا. یہ زمین پربت دشت و دریا ہو، دھرتی ہر دھڑکن اپنی ہے اس مٹی سے باندھی. ہر گھڑی تیار کامران ہے ہم، جیسے ہو حالات. جس طرح آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے بھائی جوان بالکل اس وقت تیار، اور اسی طرح ان کی تیاری رہتی ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ سپاہی راشد. راشد صاحب، آپ یہیں تھے جب مارکہ حق ہوا، اسی جگہ پر پوسٹڈ تھے؟ جی بالکل. مجھے تھوڑا سا بتائیں گے کیا صورتحال تھی 6 مئی کو جب پتہ چلا کہ دشمن نے حملہ کیا ہے؟ پہلے تو میزائل سے حملہ کیا اور پھر آہستہ آہستہ LOC پر حرکت ہونا شروع ہوئی. پھر کیا پیغامات ملے اور کیا تیاری تھی آپ کی، اور پھر کس طرح سے جواب ملا دشمن کو؟ ویسے تو 6 اور 7 مئی کے درمیانی رات کو جو ہے نا دشمن نے رات کی تاریکی میں 1:30 بجے ہمارے اوپر، مطلب ملک پاکستان کے اوپر حملہ کیا، اور وہ جو چالیں چلتا ہے ہمیں سب پتہ ہوتی ہیں. تو ہم ادھر اپنے ملک کی حفاظت کے لیے 24 گھنٹے چاقو چوبند ہوتے ہیں. تو وہ سمجھتا ہے کہ ہم سوئے ہوئے ہیں، لیکن ایسی کوئی بات نہیں ہے. ہم 24 گھنٹے اپنے ملک پاکستان کے لیے کھڑے رہیں گے اور حفاظت کرتے رہیں گے. بلا شبہ، اور آپ نے کر کے دکھائی ہے. آپ فتح سے ہمکنار ہوئے ہیں، آپ نے جنگ جیتی. رسپانس کیا کس ٹائم آپ نے، جب 1:30 بجے رات کے انہوں نے حملہ کیا؟ دشمن ہے سر، دشمن نے تو رات کی تاریکی میں حملہ کرنا ہے. سب سے بڑی بات ہے کہ وہ کافر ہیں، ان کا کوئی ایمان نہیں ہے، بزدل بھی ہیں، مکار بھی ہیں، بزدل ہیں، مکار ہیں. لیکن ہم نے جو ان کا جوابی کارروائی 10 مئی کو نماز فجر کے بعد نماز پڑھ کے، اس کے بعد ان کے مطلب گھروں میں جا کے ہم نے حملہ کیا. گھروں میں ان کے پٹھان کوٹ، مطلب ان کے ایئر بیسز تباہ کیے، ان کے بجلی کے مطلب نظام کو 70% بجلی ان کی ہم نے تباہ کی ہے. اور ہمارے شاہینوں نے کبھی جو ہے نا منہ موڑ کے پیچھے نہیں دیکھا، ہمیشہ ڈٹے رہے. بالکل جی، مجھے کوئی شک نہیں ہے کہ آپ نے پاکستان کا دفاع کیا ہے، پوری افواج پاکستان نے پاکستان کا دفاع کیا، اور اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ آپ اسی طرح آنے والے وقتوں میں بھی پاکستان کا دفاع ہر صورت کرتے رہیں گے. یہ ہے جی جوش، ولولہ، جذبہ، خیالات ہمارے جوانوں کے، جو بالکل دشمن کو آنکھوں کے سامنے ان کی موجود ہیں، ڈٹ کر ان کا مقابلہ کرتے ہیں اور ان کو بھرپور طریقے سے جواب دیتے ہیں. نہ ان کے حوصلے پست ہوتے ہیں اور نہ یہ کبھی تھکتے ہیں. اور یہ بات اگر دشمن نہیں جانتا تھا تو میرے خیال سے اس مارکہ حق کے بعد بہت اچھے سے وہ یہ ساری بات اب جان گیا، اور دوبارہ ایسی کوئی مستی یا غلطی کرنے سے پہلے کم از کم 100 دفعہ سوچے گا. مزید کچھ لوگوں سے، مزید کچھ جوانوں سے ہم بات کرتے ہیں، آپ کو آگے لے کر چلتے ہیں، ساتھ رہیے گا. جی تو بالآخر ہم اس وقت بالکل زیرو لائن پر پہنچ چکے ہیں، اور یہ وہ آخری پوائنٹ ہے، اور یہ کیموفلاج آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں. اور اس کے بعد بالکل اگر میرے عقب میں آپ دیکھ سکیں تو وہاں پر دشمن کی پوسٹ اس وقت موجود ہیں، اور یہ وہ جگہ ہے جہاں پر ہم نے بھرپور جواب دشمن کو دیا جب 6 مئی سے 10 مئی کے درمیان
जब मार्का हक हुआ, पहले ऑपरेशन सिंदूर के नाम पर भारत ने एग्रेशन शो किया और पाकिस्तान ने बड़े तहम्मुल का मुजाहरा करते हुए बड़ा ही भरपूर अंदाज में इस सारे मामले का जवाब दिया। और फिर बिलाखिर जो एग्रेशन शो करने वाले थे, नौबत ये आई कि उनको ही वाइट फ्लैग्स, सफ़ेद झंडे लहराने पड़े कि भाई खुदा का वास्ता बस करें। और ये सारा का सारा मामला है। और यहाँ पर मज़ीद कुछ बात करते हैं। कैप्टन साहब, अब फाइनली हम काफ़ी वॉक करके, काफ़ी चल के हम इस वक्त ज़ीरो लाइन पर आ गए। ये महाज था एग्जैक्टली, ये वो जगह थी जहाँ पर क्रॉस बॉर्डर फायरिंग होती रही। मुझे थोड़ा सा मैं चाहूँगा ज़रा रिकैप दीजिए 6 मई से 10 तारीख के दरमियान क्या हुआ था, किस तरह से वहाँ से एग्रेशन शो हुआ और फिर हमारा रिस्पांस क्या था, जिसके बाद मजबूर हो गए वो झंडे लहराने पे। जी बिल्कुल। देखें, जब से ये उन्होंने ऑपरेशन सिंदूर लॉन्च किया और मिज़ल फायर किए हमारी कंट्री पे, तो उसके बाद जो है LOC पे माहौल थोड़ा थोड़ा ख़राब होने लगा। और पहले स्मॉल आर्म से फायर हुआ, पहले उन्होंने स्मॉल आर्म्स का फायर किया और इसी तरह फिर हैवी का। तो हमारा जो जवाब था वो उनके लिए इतना मजबूत था कि मतलब दे वर नॉट एक्सपेक्टिंग दिस काइंड ऑफ रिस्पांस वी आर गिविंग टू देम। उन्होंने क्या सोच रखा था, वो क्या सोच रहे थे कि शायद वो एग्रेशन शो करेंगे और अफवाज पाकिस्तान और यहाँ के लोग आराम से बैठे रहेंगे? उनको लगता था कि शायद ये लोग प्रिपेयर नहीं है, लेकिन हमारी प्रिपेयर्डनेस जो उनको हमने सरप्राइज़ दिया है, इससे उनको इस बात का अंदाज़ा हो गया है कि हाउ वेल प्रिपेयर्ड वी आर। अब इन जनरेशन्स ने अमली तौर पर देख लिया कि पाकिस्तान की अफवाज की सलाहियत क्या है। और ये लोहा सिर्फ अपने लोगों में नहीं, अपनी पाकिस्तान की कौम ने नहीं माना, पूरी दुनिया मुतरफ़ है। बतौर कैप्टन इन पाकिस्तान आर्मी, एक आपका ख्वाब रहा होगा आपने आर्मी ज्वाइन की होगी, जितने हमारे जवान यहाँ खड़े हैं, अब ये सीने कितने चौड़े हो गए हैं इस मार्का हक के बाद? देखें, एक तो हमारे पास जो जज्बे ईमान है, ईमान की जो ताकत है, और उसके साथ साथ हमारा पैशन है। जैसे कि हमारे बड़ों का भी जो पैशन था, पाकिस्तान तो एक आइडिया था ना, कि एक मुल्क तो उस टाइम नहीं बना था, लेकिन उसके पीछे पैशन इतना स्ट्रॉन्ग था कि उस मुल्क के लिए उन्होंने इतनी कोशिश की और उस मुल्क को उन्होंने बना दिया। तो सेम हेयर अभी जो हमारी जनरेशन है, हमारे मतलब सिपाही सलार से लेके डाउन टू सोल्जर लेवल तक, हर बंदे में वो पैशन और वो जज्बा मौजूद है, जिसकी वजह से पाकिस्तान आज सलामत है। अच्छा, अब एक बड़ा इंपॉर्टेंट मैं जो चीज़ जो हम देखते भी आ रहे हैं, जो हमने दिखाया भी अपने नाजरीन को, जिस जगह पर हम मौजूद हैं, इस जगह पे मुकामी आबादी है, जी लोग हैं, सिविलियंस हैं, और LOC के अक्रॉस पूरे जहाँ भी वहाँ पर इसी तरह हैं। और ये बात हम करते भी आ रहे थे जब हम एक मुश्किल रास्ते से गुजरते हुए सफ़र कर रहे थे कि कितना ज़रूरी है सिविलियन आबादी, मुकामी लोगों का अफवाज पाकिस्तान के शाना बशाना खड़े होना, 365 दिन साल के हों या मार्का हक के वो 5 दिन 4 दिन। जी बिल्कुल। जिस तरह के हमारे यहाँ के लोग हैं, माशाल्लाह से ये लोग हमारी आर्मी के साथ खड़े हैं, पहले भी खड़े रहे हैं और आज भी ये खड़े थे। और पीछे मार्का हक में भी जिस तरह आपने बताया, तो पूरी पाकिस्तान की आवाम हमारे फ़ौज के साथ खड़ी थी, जिसकी वजह से हमने दुश्मन के जो है उनकी मैली नज़रों का, जो उनके अटैक थे, उनका हमने ज़बरदस्त जवाब दिया। बिल्कुल जी, ये बात आपकी वजह है। और मैं यही उम्मीद करता हूँ कि आइंदा भी अगर कोई इस तरह की चीज़ दुश्मन की जानिब से की जाती है तो हमें पूरा यकीन है, और जिस तरह से हम बड़ी कह लीजिए कि बड़ी सुकून की नींद सो रहे होते हैं, क्योंकि हमें पता है कि हमारे जवान हमारी सरहदों की हिफाजत कर रहे हैं। सैल्यूट करता हूँ जी मैं आपको, आपके जज्बे को, आपके तमाम तर साथियों को यहाँ पर बहुत बहुत शुक्रिया आपका। थैंक यू सो मच। नाज़रीन, गुफ्तगू आपने सुनी, ये सफ़र आपने देखा 6 सितंबर, और 6 सितंबर अहमियत का हामिल ज़्यादा इस दफ़ा, जैसे हमारे लिए 14 अगस्त थी। आज़ादी का जश्न तो हम मना रहे हैं, लेकिन जब फ़तह से हमकिनार होता है एक मुल्क, एक कौम, उसके बाद जो उस कौम का जोश और वलवला होता है वो दीदनी होता है। उसी की झलक हमने इस 14 अगस्त में देखी, जिस जोश और वलवले से वो मनाया गया। ये 6 सितंबर यौम दिफा पाकिस्तान। और जिस तरह से मैंने कैप्टन साहब से बात भी की कि दिफा के बारे में हमने सुना था या हमारी 1-2 नस्लों ने सुना था, उसका इतना बड़ा अमली सबूत देखा नहीं था, तारीख़ ज़रूर बताती थी। अब विटनेस किया है पाकिस्तान के एक शख्स ने, एक बच्चे ने, एक फ़र्द ने इस सारे मामले को विटनेस किया है। पूरा यकीन है हमें कि पाकिस्तान का दिफा नाकाबिल तस्खीर है। हमारे जवान हमारी सरहदों की हिफाजत के लिए मौजूद हैं, और जब जब दुश्मन मैली आँख से देखेगा और नज़र उठाएगा पाकिस्तान को लेकर, तो उन्हें इससे बढ़कर करारा जवाब दिया जाएगा। आज के प्रोग्राम से इतना ही। पाकिस्तान पाइंदाबाद।